इस वक्त इंतहाई तशवीशनाक खबरें हमें मौसूल हो रही हैं। इस्लामाबाद की इंतजामिया ने यह अनाउंस किया कि जलसे की इजाजत क्योंकि 7 बजे तक है, तो 7 बजे के बाद जलसे की इजाजत जो है चूंकि खत्म हो जाएगी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना जलसा फौरी तौर पर खत्म करके मुंतशिर हो जाना चाहिए। अब एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि रास्तों को बंद कर दिया गया, रुकावटें लगा दी गई। अली अमीन गंडापुर अब से कुछ लम्हे पहले जलसा गाह पहुंचे हैं और अली अमीन गंडापुर जो है वो एक बहुत बड़े काफिले को अपने साथ खैबर पख्तूनख्वा से लेकर पहुंचे हैं। इस सब के अंदर यह चीज आप जरा जहन नशीन रखिएगा कि इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर जो इत्तलात आ रही हैं वो इंतहाई कशीदा और इंतहाई तशवीशनाक है। जलसे का वक्त चूंकि 7 बजे का वक्त खत्म हुआ है, तो पुलिस की तरफ से शेलिंग की इत्तलात हैं, शेलिंग की वीडियोस मौसूल हो रही हैं। शाम ढलते ही, अंधेरा छाते ही तशवीशनाक खबरें और अफवाहें आना शुरू हो चुकी हैं। इंतजामिया को इस वक्त होश के नाखून लेने चाहिए। एक पुरअमन जलसा जारी है, जलसा हो गया, कामयाबी से हो गया। अब किस बात का गुस्सा है? गुस्सा शायद इस बात का है कि इस्लामाबाद को 29 मकामात पर कंटेनर्स लगाकर बंद करने, एक पूरा कानून जो है वो जल्दबाजी में पास करवाने के बावजूद अवाम डरी नहीं, अवाम रुकी नहीं। अवाम ने कंटेनर्स और रुकावटें उखाड़ कर फेंक दी। अवाम ने कहा कि इस तरह की चीजें हमारे जूते की नोक पर हैं, हमारी जिद है इमरान खान। इस बात का गुस्सा है गालिबन। अब आप ये देखें कि डीसी इस्लामाबाद जो है उन्होंने 6:15 बजे एक ट्वीट किया कि जिला इंतजामिया की जानिब से पीटीआई को जारी किए गए एनओसी के मुताबिक इस्लामाबाद में जलसे के इख्तिताम का वक्त शाम 7 बजे था, जिसमें 45 मिनट बाकी हैं और इस हवाले से जलसा मुंतजमीन को आगाह बाकायदा कर दिया गया है। एनओसी की खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी, यानी कि सारे पीटीआई के जो लोग हैं, पीटीआई के जो लीडर्स हैं, उनके ऊपर एफआईआर नए कानून के तहत ये अब दर्ज करेंगे। लेकिन इस वक्त मैं आपको यह बता दूं कि शेर अफजल मरवत ने अपडेट किया है, अब से कुछ लम्हात पहले यह ब्रेकिंग न्यूज हमें मौसूल हो रही है, हमारी लाइव ट्रांसमिशन जारी है। जलसा गाह के इतराफ में पुलिस कारकुनों पर शेलिंग कर रही है और इस सब के अंदर शेलिंग का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज कर दिया गया है। जलसा गाह से कुछ दूर 26 नंबर चुंगी, ये जो मकाम है, उस पर एक मरतबा फिर हालात जो है वो कशीदा हुए। अब मैं आपको पूरी सिचुएशन बता देता हूं कि पुलिस की जानिब से मुजाहिरीन के ऊपर, या फिर मुजाहिरीन तो हम नहीं कहेंगे, मुजाहिरा तो कोई नहीं हो रहा था, जलसे के शुरका या जलसे की तरफ जाने वाले लोगों के ऊपर शेलिंग की गई। जलसा गाह के इतराफ पुलिस और कारकुनों में फिर झड़पों की इत्तला आई, पथराव और शेलिंग के हवाले से डिटेल्स आई। अब यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि 26 नंबर चुंगी पर हालात खराब हैं। पथराव से एसएसपी सेफ सिटी और मुतअद्दिद पुलिस एहलकार जो हैं उनके जख्मी होने की इत्तलात पुलिस का मौक़िफ़ है। अब पुलिस की जानिब से बदतरीन शेलिंग की गई, पीटीआई के कारकुनान मुंतशिर हुए। याद रखिए कि जब जलसा हो गया और आपने ही रुकावटें लगाई, इतने बड़े पैमाने पे लोग आए, तो जब हो गया तो हो गया भाई, थोड़ा सा ऊपर क्या, थोड़ा सा नीचे क्या, लेकिन ये जिद है, ये जानबूझकर अल्लाह ना करे मुल्क को तसादुम की तरफ लेकर जाना चाहते हैं। औरतें और बच्चे भी हैं और घरेलू लोग भी हैं। खुदा का खौफ करें, खुदा का खौफ करें। लेकिन इस वक्त यह बताया जा रहा है कि 26 नंबर चुंगी पर एक बार फिर हालात कशीदा, पुलिस की पीटीआई के कारकुनों पर दोबारा शेलिंग की इत्तलात है और 26 नंबर चुंगी जो है वो इस वक्त मैदान जंग का मंजर पेश कर रहा है। इस सब के अंदर यह बताया जा रहा है कि वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पथराव का फौरी नोटिस ले लिया है, आईजी इस्लामाबाद से रिपोर्ट जो है वो तलब कर ली है। इस सब के अंदर इस्लामाबाद में एफसी की मजीद नफरी जो है वो तलब कर ली गई है। अभी जो ताजा तरीन अपडेट है, इस्लामाबाद में एफसी की मजीद नफरी को तलब कर लिया गया है, वजीर दाखिला ने नोटिस ले लिया है। इस वक्त शेलिंग जो है उसकी इत्तलात आ रही हैं, पुलिस की बदतरीन शेलिंग है। जलसा गाह में खवातीन और बच्चे मौजूद हैं, अल्लाह ना करे मामला भगदड़ की तरफ जाए। भगदड़ मचने से बड़े नुकसान का खदशा भी हो सकता है। इंतजामिया को होश के नाखून लेने चाहिए। अब इस सब के अंदर 26 नंबर चुंगी पर पुलिस की शेलिंग की इत्तलात है और इस सब के अंदर पुलिस की जानिब से शेलिंग की जा रही है। अब इस सब के अंदर मैं आपको एक और चीज ये बता दूं कि कुछ ऐसे सहाफी हैं जो कि मुक्तदरा के बहुत करीब हैं, मुक्तदरा के माउथ पीस जो हैं वो भी डिक्लेयर होते हैं। अब उन्होंने ये नैरेटिव बनाना शुरू कर दिया है कि इस्लामाबाद पुलिस ने टीयर गैस शेल्स जो हैं वो अपने दिफा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बुलवाई जो हैं, जिन्होंने पुलिस अफसरान को जख्मी किया, एसएसपी रैंक के अफसर को जख्मी किया, पत्थर मार के उनके ऊपर शेलिंग शुरू कर दी है। द क्लैश इज हैपनिंग सेवरल किलोमीटर्स अवे फ्रॉम द पीटीआई जलसा। यानी अब ये नैरेटिव बनाना भी शुरू कर दिया गया है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो हैं वो जी यहां पर मसला बना रहे थे, ये कर रहे थे, वो कर रहे थे। लेकिन इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि हमारी लाइव एक्सक्लूसिव ट्रांसमिशन जारी है। कैसे वक्त पे जब अली अमीन गंडापुर ने बहुत बड़ा ऐलान करना है, शायद निजाम उस ऐलान से खौफजदा है, शायद सिस्टम को यह नहीं अंदाजा हो रहा कि वो ऐलान क्या होगा, क्योंकि अभी ये जो जलसा है, इस जलसे में अली अमीन गंडापुर का लाखों का काफिला उसकी शिरकत से पहले ही मामलात बाज़ाब्ता तौर पर आप देखें कि इस वक्त इमरान खान के हक में जा चुके थे। जलसा गाह पहले ही भर चुकी थी, जलसा गाह को भर दिया गया। लेकिन इस सब के बावजूद जो सूरत हाल है वो आप सबके सामने है। सिचुएशन इस वक्त हम आपके सामने रख रहे हैं जो कि अच्छी खासी कशीदा है। 7 बजे का वक्त जैसे ही हुआ, अब ये कौन
کام کرنا چاہ رہا ہے. دیکھیں میں پہلے بھی یہ بات کرتا ہوں, ایک شعر ہے کہ میں خود یہ چاہتا ہوں کہ حالات ہوں خراب, میرے خلاف زہر اگلتا پھرے کوئی. کون ہے وہ جو اس وقت چاہتا ہے کہ اللہ نہ کرے اس ملک میں تصادم کی طرف معاملات جائیں, اللہ نہ کرے کہ ملک کے اندر حالات خراب ہو, خاکم بدہن ملک میں کوئی تصادم ہو. لیکن پاکستان تحریک انصاف جب پرامن طریقے سے جلسہ کر رہی ہے تو آپ یہ بتائیں کہ کسی کارکن کو جلسہ گاہ سے 5 کلومیٹر دور کیا پڑی ضرورت کہ وہ شیلنگ کرے یا پتھراؤ. اسی لیے میں آپ کو ایک اور خبر دے دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرز ہیں انہوں نے اپنے مقامی لیڈرشپ کو صبح ہی آج ایک ہدایت نامہ جاری کیا, اور اس سب کے اندر یہ بتایا گیا کہ یہ اپنے لیڈرز کو کہا, مقامی کو, کہ اپنے ارد گرد جو اپنا قافلہ ہے اس میں بھی نظر رکھیں, مشکوک بندے ہو سکتے ہیں, کوئی ایسے بندے خود بھی ڈالے جا سکتے ہیں. اس وقت ناظرین کرام جیو نیوز بھی اب اسے رپورٹ کر رہا ہے کہ اسلام آباد جلسے میں آنے والے پی ٹی آئی کے کارکنوں کا پولیس سے تصادم. 26 نمبر چنگی پر جلسے میں آنے والے پی ٹی آئی کارکنوں کی جانب سے جاری کردہ روٹ کی خلاف ورزی ہوئی. یہ جی سرکاری موقف ہے. پولیس کے روکنے پر جلسے کے شرکاء نے پتھراؤ کیا. ذرائع کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کارکنوں کی جانب سے پولیس موبائل اور پولیس وین پر بھی حملہ کیا گیا. یعنی اب یہ جس طرف کو معاملات لے کر جانا چاہ رہے ہیں آپ مجھ سے بہتر سمجھ سکتے ہیں. اب کہہ رہے ہیں کہ جس ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کارکنوں کے پتھراؤ سے متعدد پولیس اہلکار زخمی ہوئے, پولیس کی جانب سے جوابی شیلنگ کی گئی. پولیس ترجمان نے کہا ہے اب پولیس کا جو آفیشیل موقف ہے وہ یہ ہے کہ روٹ کی خلاف ورزی کر کے آنے والے شرکاء نے پولیس اہلکاروں پر تشدد کیا, پتھراؤ سے ایس ایس پی سیف سٹی اور متعدد پولیس اہلکار زخمی ہوئے. حالات پر قابو پانے کے لیے اسلام آباد پولیس اور ایف سی کی بھاری نفری طلب کر لی گئی, جس کے بعد حالات پر قدرے قابو پا لیا گیا. 26 نمبر چنگی پر انتظامیہ نے ایف سی اور پولیس کی اضافی نفری کو تعینات کر دیا. اب اس سب کے اندر ناظرین کرام یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی پی ٹی آئی جلسے کے شرکاء کی جانب سے اسلام آباد پولیس پر بلا اشتعال پتھراؤ پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے آئی جی سے رپورٹ طلب کر لی ہے. آپ خود سمجھ جائیں کہ یہ کس طرف کو معاملات جا سکتے ہیں. اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وفاقی وزیر داخلہ صاحب جو انہوں نے ایس ایس پی کو فون کر کے خیریت بھی دریافت کی, اور اس سب میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اسلام آباد کی انتظامیہ نے آج پی ٹی آئی کو جلسے کی مشروط اجازت دی تھی, جس کے تحت جلسہ 7 بجے تک ختم کرنا تھا. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ اسلام آباد نے جلسہ گاہ فوری خالی کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے. دس از سمتھنگ ویری الارمنگ, ایک بہت تشویشناک ترین اپڈیٹ ہے, کیونکہ نئے قانون کے مطابق ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ پولیس کو مظاہرین کو یا جلسے کے شرکاء کو, یہ مظاہرین تو نہیں سوری جلسے کے شرکاء ہے نا, کوئی مظاہرہ تو نہیں ہو رہا, کوئی لانگ مارچ نہیں ہو رہی, کوئی سٹ ان نہیں ہو رہا, کوئی دھرنا نہیں ہو رہا. دس از اے پیسفل گیدرنگ, نتھنگ ایلس. لیکن اس سب میں نیا قانون جو بنایا گیا اس کے تحت سارے کے سارے پی ٹی آئی کے لیڈرز جو ہیں یا پھر جلسے کے شرکاء کے اوپر 3 سال قید کی سزا کے حوالے سے معاملات کو آگے لے کر چلنے کی یہ کوشش کر سکتے ہیں. یہ ایک بہت بڑی واردات پی ٹی آئی کے ساتھ ہو سکتی ہے. اور اس میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جی پولیس کو جو یہاں پر لوگ ہیں انہیں منتشر کرنے کا جو آرڈر ہے وہ بھی جاری ہو سکتا ہے. تو یہ ساری کی ساری اپڈیٹس جو ہیں, لیٹ سی کہ معاملہ کس طرف کو جائے گا اور کس طرح کی صورتحال بنتی ہے. لیکن ابھی تک جب ہم جو بات کر رہے ہیں اس میں یہ چیز آپ نے ذہن نشین رکھنی ہے کہ آل از ناٹ ویل. سب اچھا کی رپورٹ ابھی ہم نہیں دے سکتے, آپ کو لائیو اپڈیٹ سے ہم آگاہ کر رہے ہیں. اس وقت پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پر بھی اس کی کنفرمیشن کر دی گئی ہے, اور اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی نیریٹو تو یہ بنایا جا رہا ہے کہ جی ضلعی انتظامیہ نے پولیس کو کارروائی کے احکامات جاری کر دیے ہیں. بریکنگ نیوز سے میں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں کہ ضلعی انتظامیہ نے پولیس کو کارروائی کے احکامات جاری کر دیے ہیں. اسلام آباد کے علاقے سنگجانی کی مویشی منڈی میں تحریک انصاف کا جلسہ جاری ہے, اور خیبر پختونخوا اور پنجاب کے مختلف علاقوں سے کارکن اب بھی جلسہ گاہ کی طرف راستے میں ہیں. ضلع انتظامیہ کی مطابق جلسہ منتظمین جو ہیں ان کو دیا گیا وقت ختم ہو گیا. ضلع انتظامیہ نے پولیس کو کارروائی کے احکامات جاری کر دیے اور جلسہ منتظمین کو بھی کارروائی کے حوالے سے اپڈیٹ کر دیا ہے. ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ اسلام آباد نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے, اور نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا چند منٹس میں کہ جلسہ گاہ فوری خالی کی جائے. ایس ایچ او سنجگانی نے 2 بار جلسہ منتظمین جو ہیں ان کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایس ایچ او سنجگانی نے 2 بار جلسہ منتظمین کو جلسہ ختم ہونے کا وقت بتایا ہے, اور اب ضلع انتظامیہ نے آرڈر جاری کر دیا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ 26 نمبر چنگی کے اوپر جو تصادم ہوا ہے وہ بھی بہت زیادہ الارمنگ اور بہت زیادہ تشویشناک ہے. اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں. صورتحال آپ کے سامنے ہے, اس وقت بہت زیادہ کشیدہ جو ہے سچویشن بن چکی ہے. لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ. لیکن معاملہ all is not well, سب اچھا کی رپورٹ اس وقت نہیں ہے. یہ چیز آپ نے یاد رکھنی ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.